अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हम अपना आज का सबक देखते हैं। हमारा है सूरह बकरा का 18 रुकू। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वलिकुल्ली वजहतुन, वलिकुल्ली हर एक के लिए, वजहतुन एक सिमत है, एक डायरेक्शन है, वहुआ और वो, मुवल्लीहा मुँह फेरने वाला है उसकी तरफ, फस्तबिकुल खैरात पस तुम सबकत करो भलाई में, नेकी में। ऐना मा तकूनु, ऐना मा जहाँ भी कहीं, तकूनु तुम होगे, याती बिकुमुल्लाहु ले आएगा तुम्हें अल्लाह, जमिया सब के सब को। इन अल्लाह अला कुल्ली बेशक अल्लाह ऊपर हर चीज़ के, शैइन कुल्ली हर शैइन कदीर चीज़ के कादिर है। इस आयत में जो है अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि हर बंदे का एक सिमत होती है। वो जो वजह लफ्ज़ ये वजह से है, ये इसका मतलब होता है रुख, सिमत। मतलब ये कि इसका एक महर, एक की जो इंसान है उसकी उसके एक सेंटर ऑफ डायरेक्शन होता है, यानी उसकी ज़िंदगी का एक मरकज़ होता है, उसकी सोच का एक महवर होता है, उसके लाइफ में एक एम होता है, उसकी ज़िंदगी में एक मकसद होता है। यानी एक ऐसे मकसद जो हर वक्त इंसान के जहन में रहता है, उसका टारगेट होता है एक। ठीक है, तो अल्लाह ताला कह रहे हैं कि हर एक के लिए एक सिमत है, एक जो है वो रुख है, एक डायरेक्शन है, और वो उसी की तरफ मुँह फेरे रखता है, यानी उसका ध्यान उधर ही होता है। लेकिन हुक्म क्या है? फस्तबिकुल खैरात, लेकिन तुम सबकत करो नेकी में, जहाँ कहीं भी तुम होगे, यानी दुनिया में जहाँ भी इंसान है, अल्लाह ताला क़यामत के दिन या एक न एक दिन सबको एक जगह इकट्ठा तो करने वाला ही है, और अल्लाह हर शय पर कादिर है। यहाँ पे फिर दोबारा खाना काबा की जो है वो तरफ मुँह करके नमाज़ पढ़ने का हुक्म आ रहा है। वमिन हैसु खरजता, और जहाँ, वमिन हैसु जहाँ कहीं भी, खरजता जहाँ कहीं से भी निकलें आप, खरजता निकलें आप, फवल्ली तो फेर लें, वजह का अपना चेहरा, शत्रल मस्जिदिल हराम तरफ मस्जिदुल हराम के, व इन्नहु लल्हक़्क़ु मिर रब्बिका और बेशक वो अलबत्ता हक़ है आपके रब की तरफ से। वमल्लाहु बिगाफिलिन और नहीं अल्लाह गाफिल, अम्मा उससे जो तामलून जो तुम अमल करते हो। यहाँ पे अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि तुम जहाँ कहीं भी हो, ये नहीं कि आप खाना काबा के सामने हो या उसके करीब मौजूद हो, आप चाहे कहीं सफ़र में निकले हो, जहाँ भी हो, आपकी जो सिमत है आप नमाज़ पढ़ने के लिए, वो खाना काबा की तरफ होनी चाहिए आपकी। वमिन हैसु खरजता, और जहाँ कहीं से आप निकलें, फवल्ली वजह का पस फेर लीजिए अपना चेहरा, शत्रल मस्जिदिल हराम तरफ मस्जिदुल हराम के, यानी जहाँ दोबारा वही हुक्म आ रहा है, जहाँ कहीं आप हों, यानी खाना काबा के पास हैं या अपने घर में हैं या कहीं सफ़र में हैं, जब आप नमाज़ पढ़ें तो आपका जो रुख है वो किबले की तरफ होना चाहिए। वहैसु मा कुंतुम, और जहाँ कहीं हो तुम सब, तुम सब, फवल्लु पस सब फेर लो, वजूहकुम अपने चेहरे, शत्रहु उसी की तरफ, यानी मस्जिदुल हराम ही की तरफ। यानी बाद जमात नमाज़ पढ़ रहे हो, ज़्यादा लोग इकट्ठे हो तो सारे के सारे अपना चेहरा मस्जिदुल हराम की तरफ, ये खाना काबा की तरफ, हुर्मत वाली मस्जिद की तरफ फेर लो। लिअल्लाह ताकि ना हो, यकूनु लिअल्लाह ताकि ना, यकूना हो, लिन्नासी लोगों के लिए, अलैकुम तुम्हारे लिए, हुज्जतन कोई हुज्जत, ताकि कि जो लोग थे, यानी कि जो इर्द गिर्द के नॉन मुस्लिम्स थे, जो हर वक्त मुसलमानों पे कोई ना कोई एतराज़ लगाते थे, तो अल्लाह ताला ने कहा है कि जो भी मुसलमान जहाँ भी मौजूद है, वो सारे के सारे नमाज़ पढ़ने के लिए अपना चेहरा खाना काबा की तरफ कर लें। ये इसका मकसद एक कौम को एक मरकज़ पर इकट्ठा करना भी है, और इसका जो मकसद है वो मुसलमानों को बाकी उम्मतों से अलग करना भी है। और ये कि जो दूसरे पहले जब मुशरिकीन थे, वो जो थे मुसलमानों पर ये तराज़ लगाते थे कि आप इब्राहीम को अपना बाप दादा मानते हो, लेकिन आप जो चेहरा वो बैतुल मुक़द्दस की तरफ करके नमाज़ पढ़ते हो। 16-17 महीने वो पढ़ी, फिर वहाँ से यहूदियों तराज़ लगाते थे कि हमारे किबले की तरफ मुँह करके नमाज़ पढ़ते हैं। तो फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख्वाहिश पर जो दोबारा खाना काबा को किबला बना दिया गया, तो उस पर वहाँ पे जो है तमाम हुज्जतें जो हैं लोगों की ख़त्म हो गई।
کہ جو ہے مسلمانوں نے اپنے قبلے کی طرف منہ کو رخ کر کے نماز پڑھنی شروع کر دی، اور جو یہ کہ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ جو بھی مسلمان جہاں بھی ہے وہ خانہ کعبہ ہی کی طرف منہ کرے، تاکہ جو نان مسلمز ہیں کوئی حجت نہ لگائیں مسلمانوں پر۔ الا الذین، مگر وہ لوگ جو ظلموا منہم، جو ظالم ہوئے ان میں سے، یعنی جو لوگ ظالم ہیں وہ ان کا تو جو کام، جن کا کام اعتراض لگانا ہے وہ کوئی نہ کوئی اعتراض لگاتے ہی ہیں، وہ ظالم لوگ ہیں، ان کی آپ نہیں جو ہے پرواہ کرو۔ فلا تخشوہم، پس نہ آپ ڈرو ان سے، وخشونی، اور ڈرو مجھ سے۔ اللہ کہہ رہا ہے کہ ظالموں سے نہ ڈرو، جن کا کام ہے حجتیں لگانا اور اعتراض لگانا اور مسلمانوں کو تنگ کرنا ہے، ان سے نہ ڈرو، صرف مجھ سے ڈرو۔ ولی اتمہ، اور تاکہ میں پورا کر دوں، یہ اتمہ تمام کرنے سے، پورا کرنے سے پہلے بتایا تھا، نعمتی، اپنی نعمت، ولی اتمہ، اور تاکہ میں پوری کر دوں اپنی نعمت، علیکم، تم پر، ولعلکم تہتدون، اور تاکہ تم ہدایت پاؤ۔ یہ خانہ کعبہ کو جو مقرر کرنا ہے قبلہ، اس کے دو مقاصد ہیں، ایک یہ کہ اللہ نے اپنی نعمت کو تمام کیا مسلمانوں کے لیے، اور تاکہ مسلمانوں اس سے ہدایت پائیں۔ کما ارسلنا فیکم، جس طرح نازل کیے ہم نے تم میں، رسولاً رسول، منکم، تم میں سے ہی، یتلو علیکم، وہ پڑھتے ہیں تم پر، آیاتنا، ہماری آیات یعنی قرآن پاک، ویزکیکم، اور وہ پاک کرتے ہیں تم کو، ویعلمکم الکتاب، اور وہ سکھاتے ہیں تم کو کتاب، والحکمت، اور حکمت، وَيُعَلِّمُكُم مَّا لَمْ تَكُونُوا تَعْلَمُونَ، اور وہ سکھاتے ہیں تم کو جو نہیں تھے تم جانتے، ماں نہیں، جو لم نہیں تکونو تھے تم، تعلمون، تم جانتے۔ یہاں پہ اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے جیسے اپنے رسول بھیجے تم پہ، ٹھیک ہے نا، اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی بھیجا، اور وہ کیا کرتے ہیں، ان کے ہماری اللہ کی آیات پڑھتے ہیں، قرآن پاک کی آیات کی تلاوت کرتے تھے، اور لوگوں کو پاک کرتے تھے، یعنی ان کے جو لوگ گناہوں سے توبہ، اسلام قبول کرتے تھے، وہ اپنے آپ کو، اللہ تعالیٰ جو تھے ان کو کلمہ جو ہے وہ کلمے کی برکت سے ان کو گناہوں سے پاک کرتے تھے۔ تو یہ اللہ جو رسول ہیں وہ اللہ کی آیات لوگوں کو سکھا کے ان کو گناہوں سے پاک کرتے تھے، اور ان کے تزکیہ نفس کرتے تھے، ٹھیک ہے، اور ان کو سکھاتے تھے کتاب اور حکمت۔ حکمت بھی ہے یہ کتاب جو ہمارا قرآن پاک ہے، اور تم کو وہ باتیں سکھائیں جو تم پہلے نہیں تھے جانتے۔ فَاذْكُرُونِی، پس ذکر کرو میرا، یہ اللہ کا حکم آ رہا ہے، پس یاد کرو مجھے یا میرا ذکر کرو، اذکرکم، میں تمہیں یاد کروں گا، واشکروا لی، اور شکر کرو میرا، ولا تکفرون، اور نہ تم نہ شکری کرو، نہ تم کفر کرو۔ یہاں پہ رکوع بڑی پیاری آیت پہ ختم ہو رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ تم مجھے یاد کرو گے تو میں تمہیں یاد کروں گا۔ یہ اتنی بڑی مسلمانوں کے لیے، اللہ کے بندوں کے لیے یہ ایک حوصلہ بھی ہے اور ہمت بھی ہے کہ جب آپ اللہ کو یاد کرتے ہو تو اللہ آپ کو جو ہے آپ کا ذکر کرتے ہیں، کہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ میرا جو بندہ مجھے اکیلے میں یاد کرتا ہے میں اس کو اکیلے میں یاد کرتا ہوں، دل میں، جو میرا بندہ مجھے دل میں یاد کرتا ہے میں اسے دل میں یاد کرتا ہوں۔ حدیث قدسی ہے یہ باقاعدہ، جو مجھے جو ہے محفل میں یاد کرتا ہے میں اسے اس سے بہتر محفل میں یاد کرتا ہوں جو کہ فرشتوں کی محفل ہے۔ تو جب بھی ہم اللہ کو یاد کرتے ہیں اس بات کا یقین رکھیے کہ اللہ تعالیٰ بھی اس وقت آپ کا ذکر کرتے ہیں، اللہ بھی آپ کو اس وقت یاد کرتے ہیں، تو اللہ کی توجہ میں ہوتے ہیں، آپ اللہ کی نظر میں ہوتے ہیں جب بھی آپ اللہ کو یاد کرتے ہیں۔ یہ بلیسنگ ہے، اللہ اپنے بندوں کو بھی اکیلا نہیں چھوڑتا۔ آج تاک رات ہے جب میں ویڈیو بنا رہی ہوں، اللہ تعالیٰ ہمیں اس قرآن کو مکمل سمجھنے کی توفیق دے۔ چھوٹا مختصر رکوع تھا، یہ ہو گیا ہے، اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس کتاب کو سمجھنے کی اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جزاک اللہ خیر، اللہ حافظ۔